अस्सलाम वालेकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सिराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट, हुकूमती हल्के से करप्शन के खिलाफ तवाना आवाज़। महकमा सेहत में रिश्वत वसूली पर दोहरा मयार। महकमा सेहत मीरपुर खात में लूट मार पर मबनी है। जिन दोस्तों ने LDN को सब्सक्राइब किया उनका तहे दिल से शुक्रिया। जो लोग वीडियो देख रहे हैं, पसंद आने पर वो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर फरमाएं। पहले आप लियारी से मुंतखब होने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली सरदार नबील गबूल की गुफ्तगू सुने। आज जो मेन टॉपिक है जिसके ऊपर आप लोग की कमेटी आई है वो लियारी जनरल हॉस्पिटल और बेनज़ीर मेडिकल कॉलेज के हवाले से है। ये मेन टॉपिक लेकर आई है। इसके अंदर जो हालात हैं जो लियारी जनरल हॉस्पिटल के हैं वो वहाँ पर हमने देखा है। मैंने अपनी तरफ से अपना होमवर्क मुकम्मल किया है, पूरा इंक्वायरी की है कि किस तरीके से वहाँ पर जो है हालात इतने ख़राब हैं, किस तरीके से वहाँ पर करप्शन हो रहा है, किस तरीके से लियारी जनरल हॉस्पिटल को बर्बाद किया जा रहा है और उधर कोई पुरसान हाल नहीं है। वहाँ पर एक एक चीज़ का मुझे इल्म है और उस हवाले से अभी अभी मैंने हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर अजरा पेशो साहिबा से रब्ता भी किया है, उनसे मुलाकात करूँगा और मैं कोशिश पूरी करूँगा कि इंशाअल्लाह मैं लियारी जनरल हॉस्पिटल के जब मैं विज़िट करूँ तो मिनिस्टर साहिबा को भी अपने साथ लेकर आऊँ ताकि वो देखें कि लियारी के हॉस्पिटल के अंदर क्या हालात है। मैं तो देख चुका हूँ, मुझे पता है, लेकिन इस वक्त जिस तरह हमारे भाई ने कहा कि मैंने डंडा उठाया तो डंडा ये मेरे सामने भी पड़ा हुआ है। वाकई मैंने डंडा उठाया। किसके खिलाफ? मैंने करप्शन के खिलाफ डंडा उठाया। मैंने जो लियारी के इंस्टीट्यूट है उनको जो बर्बाद करने वाले हैं उनके खिलाफ डंडा उठाया। मैंने उनके खिलाफ डंडा उठाया जिन्होंने लियारी के अंदर जो है एक अपनी एक गैंग बनाई हुई है जिसका सिर्फ मकसद ही यही है कि लियारी के इदारों को बर्बाद करना, लियारी के इदारों से पैसे निकालना और फिर अपने जो है घर बार लियारी से जो है बनाना। और आज भी वो लियारी से बाहर रहते हैं। लियारी के इलाके में जो है वो पैसे बनाकर बाहर जाके अच्छे अच्छे बंगले खरीदते हैं। इन सब के खिलाफ मैंने एक अपनी तहरीक शुरू की है। उस तहरीक में हमारे साथ हमारे साथी हैं जो यहाँ पर काफ़ी माशाल्लाह टेक्निकल लोग भी बैठे हुए हैं। ये सारे हमारे लियारी के नाम से मशहूर है। इनकी कमेटी ये मेरे पास आई है और इंशाल्लाह लियारी के अवाम ने जिस तरह मुझे वोट देकर जिस तरह मुझे कामयाब किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर जो उन्होंने एक ट्रस्ट अपना जाहिर किया है उसको इंशाल्लाह नहीं तोड़ूंगा। मैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो का सिपाही हूँ। उन्होंने मुझे लियारी का ये अहम सीट, अपना सीट जो वो खुद हमेशा चाहते थे कि इलेक्शन लड़े, उन्होंने मुझे बुला के कहा कि तुम लियारी से इलेक्शन लड़ो, तुम्हें लड़ना है, लियारी के लोगों का देखभाल तुम्हें करना है। तो ये मेरा फ़र्ज़ है। इंशाल्लाह आप लोगों को नाउम्मीद नहीं करूँगा। आपने लियारी के लोगों से सरदार नबील की होने वाली गुफ्तगू को सुना। उन्होंने कहा कि मैंने करप्शन के खिलाफ डंडा उठा लिया है और वो उन्होंने दिखाया भी। उनका ये ऐलान लियारी के मजलूम आवाम के जज्बात की तर्जुमानी ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम के ये दिल की आवाज़ है। जो काम अब तक चंद दिन के मेहमान वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वज़ीर सेहत व बहबूद आबादी सिंध डॉक्टर अजरा फजल पीजूहू, बल्कि सिंध की सबसे ताकतवर हुकूमती शख्सियत अदीब फरियाल तालपुर जो काम आज तक नहीं कर सकी और लियारी के अवाम को उनका हक नहीं दिलाया जा सका, इस काम को पूरा करने का अज़्म वहाँ से मुंतखब रुकने कौमी असम्बली सरदार नबील गबूल ने कर दिया है। जी हाँ, सिंध में लियारी 1970 से जुल्फ़िकार अली भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत तक ये पीपुल्स पार्टी का किला रहा है। लेकिन बिलावल जरदारी गुज़िश्ता इंतखाब में यहाँ से PTI के उम्मीदवार अब्दुल शकूर शाद के मुकाबले में
قومی اسمبلی کا انتخاب ہار گئے تھے، اور اس بار بلاول نے اپنی ماضی کے شکست کے خوف سے سردار نبیل گبول کو اپنا امیدوار بنایا، اور نبیل گبول کامیاب بھی ہو گئے۔ نبیل گبول محترمہ بے نظیر بھٹو کے دور میں بھی لیاری سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہو کر وفاقی وزیر بھی رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی کابینہ میں شامل عبدالستار گبول کی سیاست کا وہ تسلسل ہے۔ نبیل گبول پرانے جیالے ہی نہیں بلکہ وہ پائلٹ ہونے کے علاوہ وہ خود کو بلاول کا سپاہی قرار دے رہے ہیں۔ وہ درست کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں لیاری کے عوام کے ہسپتال اور میڈیکل کالج کے بجٹ سے ڈیفنس میں لوگوں کے بنگلے بنتے رہے ہیں، اور یہ صورتحال سائنس سرکار کے دور میں صرف لیاری تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ پورے سندھ میں گزشتہ 16 سال سے یہی کچھ ہوتا رہا ہے۔ بنگلے نہیں، لوگوں نے بے نظیر کے نام سے منسوب سرکاری اداروں سے قومی دولت چرا کر اپنی دوا ساز فیکٹریاں تک لگا لی ہیں، اور ساؤتھ میں سرکاری ملازمت میں ہوتے ہوئے بلڈر بھی بنے ہوئے ہیں، جن میں سے کچھ لوگ حال ہی میں امریکہ منتقلی کا سنگ بنیاد بھی رکھ کر آئے ہیں، اور ایسے ہی لوگوں کی دواؤں کی بروکری سے محکمہ صحت کا ایک ڈرائیور کروڑ پتی بن چکا ہے۔ اب بلاول کو اپنی مستقبل کی سیاست کو بچانے کے لیے پالیٹکس اور کرائم کو اپنی والدہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے ویژن کے مطابق الگ الگ کرنا ہوگا۔ کیا بلاول کو یہ معلوم ہے کہ ان کے والد آصف علی زرداری کو تو 10% کے حوالے سے بدنام کیا گیا، لیکن حال ہی میں طویل عرصے تک محکمہ صحت میں بادشاہت کرنے والے افسر ایڈیشنل سیکریٹری مولا بخش تو عملی طور پر 20% رہے ہیں، جن کا حال ہی میں تبادلہ ہوا ہے۔ قانون کے مطابق تو ان کے خلاف اعلیٰ سطحی تحقیقات کے بعد ان کا ٹھکانہ تو جیل ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ سائنس سرکار کا کرشمہ ہے کہ انہیں محکمہ تعلیم جیسے شعبے میں ڈی جی کے عہدے سے نواز دیا گیا ہے۔ بہرحال حکومتی حلقے میں سے محترمہ بے نظیر بھٹو کے قریبی ساتھی سردار نبیل گبول، جو کراچی کے فرزندان زمین ہے، کرپشن کے خلاف ان کی توانا آواز کو پارٹی کی موجودہ قیادت کہاں تک سمجھتی اور سن سکتی ہے، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اب آپ پہلے یہ تصویر دیکھیں، یہ تصویر عبدالعزیز ضلع کورنگی کے اکاؤنٹ اسسٹنٹ کی ہے، جنہیں 5,000 روپے کی رشوت لینے پر محکمہ جاتی ادھوری تحقیقات کے بعد مولا بخش شیخ، سابق ایڈیشنل سیکریٹری محکمہ صحت سندھ نے نگراں دور حکومت میں سید منصور عباس رضوی، سابق سیکریٹری صحت کے دستخط سے ملازمت سے برطرف کروا دیا۔ اب آپ یہ دوسری تصویر دیکھیں، یہ وہاب اللہ یوسفانی، نگراں دور حکومت 2013 میں فوجی کوٹے پر گریڈ 14 میں پہلے پیرامیڈیکل ٹیوٹر، اسامی خالی نہ ہونے پر گریڈ 14 میں سول اسپتال کراچی میں بجٹ اکاؤنٹ آفیسر بنا دیے گئے۔ مذکورہ اسامی ناقابل ترقی اور ناقابل تبادلہ تھی۔ یہ سندھ سروسز اسپتال میں محکمہ جاتی تحقیقات کے مطابق متعدد نرسوں سے 40,000 روپے رشوت کا الزام ثابت ہونے کے باوجود ابھی 1996 کے اکاؤنٹنٹس کی ترقی کا عمل جاری ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر وہاب اللہ یوسفانی اور شیر محمد چانیو لوکل گورنمنٹ ضلع میرپور خاص کے ملیریا کے ملازم کو نامعلوم ڈی پی سی کے تحت ترقی کے قوانین کو بالائے طاق رکھتے ہوئے مذکورہ دونوں ملازمین کو گریڈ 17 میں ترقی دے دی گئی۔ ایک حکومت، ایک محکمہ،
رشوت کا ایک الزام لیکن انصاف کا دوہرا معیار آپ نے دیکھ لیا، جبکہ دوسری جانب عبدالعزیز کی فیملی بدترین مالی مشکلات کا شکار ہے۔ دوستوں نے قرضہ دینا بند کر دیا، رشتہ داروں نے ملنا چھوڑ دیا، بچوں کا اسکول جانا ختم ہو گیا، عبدالعزیز نفسیاتی مریض ہو چکا۔ اسی پریشانی میں گزشتہ روز اپنی پرانی موٹر سائیکل توڑوانے کے بعد زخمی ہو کر علاج کرانے ہسپتال تک نہ جا سکا۔ دوستوں نے گھر پر آ کر یہ علاج معالجہ کیا، جبکہ یہ کار وہاب اللہ یوسفانی کی ہے۔ اب بڑا چور کون ہوا، اس کا فیصلہ بھی آپ خود کر لیں۔ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس سنگین حقوق اور انصاف کی پامالی پر اب خود نوٹس لیں۔ وہاب اللہ یوسفانی کے خلاف محکمہ جاتی تحقیقاتی رپورٹ کا عکس بھی آپ ہماری اسکرین پر ملاحظہ فرما لیں۔ ناظرین کرام، رپورٹ کے آخر میں ضلع میرپور خاص کے سول اسپتال کی نئی عمارت کی تعمیرات میں ناقص مٹیریل کا استعمال اور مبینہ بدعنوانیوں کی وہ تفصیل جس میں شیر محمد چانیوں جیسے خلاف قانون اکاؤنٹنٹ کا کردار واضح ہے۔ پہلے ویڈیو میں آپ تفصیل ملاحظہ فرمائیں۔ یہ سول اسپتال میرپور خاص BHQ جن جو غیر معیاری کم تھن سبب ॾिसी सघो था फॉर सीलिंग जी जेकी छित आहे उहा हींअर साणी जेका आहे उहा जवाबु ॾेई वई आहे। हिन जा पीस जेके आहिनि उहे किरनि पिया। अहिड़े तरीक़े सां टाइलुनि जी बि साॻी हालत आहे, भितियुनि ते लॻल सॼो गैर मयारी कमु थियण जे करे जेको आहे न, हीअ तव्हां ॾिसी सघो था छित जी हालत तक़रीबन ये जेका फासलिंग थियल आहे छित जी, इन जी सॼी कंडीशन तक़रीबन अहिड़ी आहे। آپ نے ہمارے نمائندے کی ویڈیو دیکھی، انشاءاللہ مزید انہی سلسلوں کی مزید سنسنی خیز تفصیلات کل کی رپورٹ میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، کرپشن مردہ باد، عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔